खाना काबा ये पुकारा, मिलके लगाओ सभी हैदरी नारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कि कोई मुस्तहब अमल फ़ी हद ज़ात ही मुस्तहब हो, उस पर मुवाज़बत करने से वो वाजिब बन सकता है, ये जमाअत उमरिया का एक इफ्तिरा है जो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से निस्बत दे रहे हैं, और ये कई वजूहात की बिना पर बातिल हैं। हम अभी तक दो वजूहात आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। एक हदीस शब मेराज जिसमें खुदा ने वादा किया है कि अब मैं मज़ीद नमाज वाजिब नहीं करूँगा, और दूसरा ये कि इनके अपने उलमा ने ख़ुद एतराफ़ किया है कि एक ऐसा मुश्किल मसला है जिसका कोई जवाब नहीं है। तीसरी दलील, मेरे अजीज़ों, अगर वाक़अन नवाफिल या अमाल खैर उन पे बजा लाने से, उन पे इसरार करने से, मुवाज़बत करने से वो वाजिब बन जाता है, या दक़ल उनके वाजिब बनने का ख़दशा होता है, तो क्यों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद नमाज तहज्जुद की वो इतनी रग़बत देते थे, और बिलखुसूस रमज़ान में नमाज तहज्जुद की वो रग़बत देते थे, अमर करते थे, तौसिया करते थे, और हमेशा इसका हुक्म देते थे। मुलाहिज़ा फरमाइए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाफिल के सिलसिले में कितनी वो इसरार करते थे। ये किताब है किताब मुस्लिम इब्न हज्जाज क़ुशैरी नैसाबूरी की किताब, जिसको सही मुस्लिम कहा जाता है, चाप नुअमानी किताब खाना, जो पाकिस्तान की छपी हुई किताब है। अल्लामा वहीदुज़्ज़मान साहिब ने इस किताब का तर्जुमा किया है। इस किताब में अजीज़ो मुसाफिर के नमाज के मसाइल, इसमें इस बाब को देख लीजिए, बाब फ़ज़्ल सुनन रातिबा, सुन्नतों की फजीलत और उनकी गिनती का बयान। इसमें पहली हदीस है कि उम्म हबीबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत किया है, मन सल्ला इस्नतै अशरा रकअतन फ़ी यौमिन व लैलतिन बुनिया लहू बिहिन्ना बैतुन फ़िल जन्नह, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि जिसने रात दिन में 12 रकअत पढ़ी, इसलिए इसके लिए एक घर जन्नत में बनाया जाएगा। उम्म हबीबा ने कहा, जब से मैंने ये सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इन रकअतों को नहीं छोड़ा। आमिर इब्न औस ने कहा, जब मैंने ये सुना अम्बसा से, मैंने इनको नहीं छोड़ा। नुअमान इब्न सालिम कहते हैं कि ने कहा, जब मैंने ये सुना आमिर इब्न औस से, तो मैंने इन रकअतों को नहीं छोड़ा। तो उम्म हबीबा ने क्यों नमाज को नहीं छोड़ा, इन नमाज़ों को? क्योंकि दोबारा रकअतें पढ़ें तो उससे जन्नत में घर बन जाता है। तो इस मुवाज़बत किया है, और भी सहाबा ने मुवाज़बत किया है, ख़ुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुवाज़बत किया होगा, क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ऐसी बात की वो तरगीब दें जो ख़ुद अमल नहीं करते, वो इस बात से बहुत बरतर व बालातर हैं। क़ुरआन मजीद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून कबुरा मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून। ए ईमान वालों, क्यों ऐसी बातें करते हो जो ख़ुद अमल नहीं करते? ख़ुद अमल नहीं करते, आओ जिहाद करें, आओ खुदा के राह में पैसे खर्च करें, पर ख़ुद अमल नहीं करते। कबुरा मक़तन इंदल्लाहि, एक बहुत ही बुरी बात है, एक बहुत ही जुर्म वाली बात है खुदा के नज़दीक कि तुम ऐसी बातें करो जिस पर ख़ुद अमल नहीं करते। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों को इबादत का शौक़ दिलाते और ख़ुद इबादत नहीं करते, ये तो कोई काफिर ही ये बात कह सकता है। तो मेरे अजीज़ों, तो क्यों, अगर वाक़अन ये बात थी, तो क्यों रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे हबीबा को, अपनी वाइफ को मना नहीं किया कि भाई तुम इतना ना पढ़ो कि ये वाजिब ना बन जाए? ठीक है ना। दूसरी रिवायत को देखें, इसी सनद के साथ रिवायत किया है, मन सल्ला फ़ी यौमिन इस्नतै अशरा सजदा ततव्वुअन बुनिया लहू बैतुन फ़िल जन्नह, जिसने 12 नमाज दिन रात में अदा किया तो उसके लिए जन्नत में घर बनाया जाएगा। उसके अलावा फिर उन्होंने रिवायत किया तीसरी हदीस, मा मिन अब्दिन मुस्लिमिन युसल्ली लिल्लाहि कुल्ल यौमिन इस्नतै अशरा रकअतन ततव्वुअन गैर फ़रीज़तिन इल्ला बनल्लाहु लहू बैतन फ़िल जन्नह। बली उम्मे हबीबा से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि कोई बंदे मुसलमान नहीं है जो रोज़ाना 12 रकअतें मुस्तहब की 12 रकअतें जो गैर फ़रीज़ा हों पढ़ें, मगर ये कि खुदा उसके लिए जन्नत में घर बना देता है। लेकिन इनका तर्जुमा अपना क्या है। उम्मे हबीबा ने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि कोई बंदे मुसलमान ऐसा नहीं कि अल्लाह के वास्ते हर दिन में 12 रकअत खुशी से पढ़े, सवाए फ़र्ज़ के, यानी फ़र्ज़ के अलावा 12 मज़ीद रकअत पढ़े, मगर अल्लाह ताला उसके लिए उसके वास्ते एक घर जन्नत में बनाता है। फरमाया उसके लिए एक घर जन्नत में बनाया जाता है। उम्मे हबीबा ने कहा, मैं उस दिन से हमेशा ये नमाज़ पढ़ती हूँ। अनबसा ने कहा, मैं उस दिन से हमेशा पढ़ता हूँ, और नमान ने भी ऐसा ही कहा है। तो अजीज़ो, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों ये वादा दिया है और क्यों मना नहीं किया कि उम्मे हबीबा ना पढ़ो?
روزانہ نہ پڑھو، تم کیا چاہتے ہو؟ مسلمانوں کے دشمن ہو؟ کہیں یہ نماز واجب نہ ہو جائے؟ ہاں اسی طرح میرے عزیزو، یہ تو عام طور پہ تہجد ہے کی بات ہے۔ ماہ مبارک رمضان میں تہجد دیکھیے کہ بخاری نے کہا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اصلاً بخاری نے ایک باب اپنی کتاب میں، کتاب الایمان میں ایک باب ہے کہ اس میں قیام و رمضان شرط الایمان، کہ رمضان میں تہجد بجا لانا یہ شرط ایمان ہے۔ ملاحظہ فرمائیے، بدماش بخاری یا بخاری شریف یا بدماش بخاری جو بھی ہے، جلد اول، چاپ ادارہ اسلامیات پاکستان، ٹھیک ہے نا، تو اگست 2005 میں کتاب ادارہ اسلامیات پاکستان میں چھپی ہے۔ کتاب کون سی ہے؟ دیکھیے کتاب الایمان، ٹھیک ہے نا، باب تطوع قیام رمضان من الایمان، رمضان کی راتوں میں نفل پڑھنا ایمان میں داخل ہے، ایمان میں داخل ہے، یہ ایمان کا جز ہے کہ انسان رمضان کی راتوں میں کیا پڑھے؟ تطوع پڑھے، نماز مستحب پڑھے۔ ابو ہریرہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رمضان میں ایمان اور ثواب کا کام سمجھ کر قیام کرے، یعنی نماز مستحب پڑھے، تو اس کے اگلے گناہ یعنی پیچھے کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ تو کیوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح ترغیب دیتے ہیں کہ اپنی ساری گناہیں معاف کرانا ہو تو رمضان میں نماز مستحب پڑھو، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اسی طرح بخاری میں عزیزو دیکھیے، یہ کتاب ہے کتاب الصوم میں، کتاب الصوم میں صفحہ نمبر 861 میں، بھلے باب فضل من قام رمضان، اس بات کی فضیلت، اس شخص کی فضیلت جو رمضان کی راتوں میں کھڑا ہو یعنی نماز پڑھے۔ ابا ہریرہ سمعت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول لرمضان من قامہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص رمضان کی راتوں میں ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے کھڑا ہو تو اس کے اگلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اچھا، اگلی روایت بھی بھئی ہے، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان کی راتوں میں ثواب کے لیے ایمان کے ساتھ عبادت کے لیے کھڑا ہو تو اس کے اگلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ میرے عزیزو، تیسری دلیل ہماری یہ ہے کہ اگر واقعاً یہ ہے کہ اگر کوئی نماز مستحبی پر کوئی اصرار کرے، مواظبت کرے، تو وہ اس سے واجب ہو جاتا ہے، تو کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان لوگوں کو بتاتے تھے کہ آپ نماز مستحبی پڑھا کریں، اور اس طرح ترغیب دیتے تھے، اس طرح ثواب بیان کرتے تھے۔ ان کی اپنی وائف نماز مستحبی پڑھتی ہے، اس کو منع نہیں کرتی، کیونکہ اگر یہ کوئی قاعدہ ہے کہ اگر نماز مستحبی پڑھا جائے تو وہ واجب بن جاتا ہے، یا کوئی فعل خیر انجام دیا جائے، اس پہ مواظبت کیا جائے تو وہ واجب بن جاتا ہے، تو کیوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ان کو یہ اندیشہ یہاں پہ کیوں نہیں آیا؟ یہ فکر یہاں پر جب یہ تبلیغ کر رہے تھے تو کیوں نہیں آیا؟ اس بات کا جواب دیجئے عمری لوگو۔ تھینک یو سو مچ۔ انشاءاللہ اگلی اسپیچ میں چوتھی دلیل اس بات کے لیے کہ کیوں یہ بات تہمت ہے، بہتان ہے، افتراء ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے نماز تراویح نہیں پڑھائی، بہرحال تراویح مستحب نماز ہے، اس لیے نہیں پڑھائی کہ کہیں یہ واجب نہ ہو جائے۔ تو انشاءاللہ اگلی اسپیچ میں دلیل آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔